गेंद की खूबसूरत गेंद एहसान बॉलिंग के निशान पर आहिस्ता आहिस्ता डालना शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद डालना शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद और इतना ही खूबसूरत खेला। आहिस्ता आहिस्ता डालना शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद अंपायर की तरफ से हुआ बॉल का इशारा। आहिस्ता आहिस्ता डालना शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद और इतना ही खूबसूरत खेला है। एक रन 7। अच्छा स्ट्रोक खेला है और मिस फील्डिंग का मुजाहिरा। 4 रन शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद खूबसूरत रीच। बॉलिंग के निशान पर मौजूद साकिब जो फखर इलेवन के साथ है। साकिब आहिस्ता कदमों के साथ दौड़ना शुरू किया और आउट होने का अपील आउट हुआ। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की फैज मोहम्मद ने बॉल को पाकिस्तान जिंदाबाद क्रिकेट टूर्नामेंट कड़ीवाम के मुकाम पर शुरू किया। गेंद की खूबसूरत शॉट और ये है 4 रन। कदमों के साथ दौड़ना शुरू किया गेंद की बीट हुई बैट्समैन ने दौड़ना शुरू किया। गेंद की दौड़ना शुरू किया। अंपायर को क्रॉस की गेंद की बीट हुए मुसलसल साजिद और खूबसूरत शॉट 4 रन के लिए पार कर दिया। 4 रन। गेंद की शम्स ने बॉल को खूबसूरत तरीके से खेला। शाम को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद बीट गया। शाम शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद शुरू किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की फिर मिस किया। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत शॉट खेला है। साकिब गेंद की और खूबसूरत शॉट 6 रन के लिए। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद की बल्लेबाज। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की खूबसूरत गेंद। अंपायर को गेंद की शॉट पिच गेंद की और आउट। और इसी मौजूदा खिलाड़ी शेर अहमद अंपायर की तरफ से हुआ बॉल का इशारा। साकिब गेंद की खूबसूरत शॉट जबरदस्त 6 रन। अंपायर को क्रॉस किया गेंद की
امپائر کی طرف سے وار کا اشارہ آہستہ دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا گیند کی ہلکا سا پوش کیا ایک رن زبیر دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا گیند کی خوبصورت شاٹ اور 4 رن آہستہ دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا گیند کی خوبصورت امپائر کو کراس کیا گیند کی اس فیلڈنگ کا مظاہرہ دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا گیند کی خوبصورت شمس محمد بلیا خوبصورت شاٹ اور اس فیلڈنگ کا مظاہرہ اچھے ہے امپائر کو کراس کیا اور آؤٹ ہو گیا کو کراس کیا گیند کی خوبصورت گیند کی خوبصورت دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا خوبصورت شاٹ کھیلا ہے 1 رن زبیر لاسٹ اوور کرانے کے لیے کپتان نے زبیر کو بلایا اچھی بالنگ کا مظاہرہ کیا زبیر آہستہ دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا گیند کی خوبصورت شاٹ کھیلا ہے 1 رن حاصل کی آہستہ دانا شروع کیا امپائر کو کراس کیا گیند کی اچھی بالنگ کا مظاہرہ اور اسی کے ساتھ آہستہ دانا شروع کیا خوبصورت شاٹ 4 رن کے لیے زبیر ترانائی کون پہلے اوور کے لیے رمضان آئی گیند کیا دیا شاہ رخ خان نے اور یہ پہلا جھٹکا جن کا تعلق فخر جنڈولہ سے ہے کھیل دیا یہاں پہ آؤٹ ہونے کا خطرہ لیکن یہاں پہ مس فیلڈنگ کا پر موجود ہے فخر نے کھیل دیا اسی وقت سے باہر پھینک دیا 6 رن رمضان آئی گیند کی رمضان کی یہ گیند بہت ہی اچھی گیند تھی یہاں پہ زوردار اپیل ہوئی لیکن باقی جانب سے امیر آہستہ داؤن شروع کیا اب کراس کیا رمضان کی گیند بہت ہی اچھی گیند تھی فخر نے کھیل دیا سب کی طرف بعد فخر جنڈولہ کا سکور ہے 9 اور ان کا 1 کھلاڑی آؤٹ گیند کو کیا دیا گیند سیما کے کتاب کا 4 رنز کے لیے ثاقب کی بالے سے آہستہ داؤن شروع کیا امپائر کراس کیا مستقی گیند بہت ہی اچھی گیند تھی داؤن شروع کیا امپائر کراس کیا مستقی گیند کھیل دیا ثاقب نے یہاں پہ مس فیلڈنگ کا مظاہرہ کیا 100 کے ساتھ سکور پر جنڈولہ کا سکور ہے 13 اور ایک گیند کھیل دیا فخر زمان نے سمبل سے باہر گیند گئی شیر یہاں گئی مشتاق آئی تاکہ یہ گیند فخر نے کھیل دیا اور سمبل سے باہر پھینک دیا 6 رن 100 کے ساتھ ونس اگین مشتاق آئی گیند کی گیند کھیل باہر کر دیا 100 کے بعد جن کا تعلق فخر جنڈولہ سے ہے ونس اگین فخر نے اور یہاں پہ آؤٹ ہونے کا خطرہ بہت زوردار اپیل ہوئی رمضان آئی گیند کی سامنا کر رہا ہے
यहाँ पे बॉल है 24, उनके 3 खिलाड़ी आउट। रमजान की गेंद, बहुत ही अच्छी गेंद थी, बार बार भी नौमान रमजान आई गेंद की, रमजान की गेंद बहुत ही अच्छी गेंद थी। स्कोर में रमजान एक मतलब फिर ऐसा आहिस्ता डाउन हो किया। रमजान की गेंद स्लो गेंद थी, चेंजा फैसली, लेकिन के दरमियान इस वक्त जारी है। रमजान एक मतलब फिर सामना कर रहे हैं और एक गेंद बहुत ही अच्छी गेंद थी, ताकि यह गेंद बहुत ही अच्छी गेंद थी, सामना कर रहे हैं काशिफ और यह गेंद बहुत ही अच्छी गेंद थी। यहाँ पे जोरदार अपील हुई, आउट होने का खतरा, लेकिन बहुत ही गेंद मुश्ताक आई गेंद की, सामना करें काशिफ, खेल दिया काशिफ ने, लेकिन यहाँ पे एक रन का मौका था। आई गेंद की मुताकिया गेंद बहुत अच्छी गेंद थी, लेकिन इनफा की जानब से वाइड बॉल को चकने मुफ्ता और ये गेंद बहुत ही अच्छी गेंद थी, बहुत ही मुश्ताक एक मतलब फिर डाउन ऑफ किया, किया मुश्ताकिया गेंद बहुत अच्छी गेंद थी, लेकिन इनफा की जानब से वाइड बॉल का इशारा। और लेकतू बहुत ही अच्छी गेंद थी और ये उड़ता हुआ शॉट काशिफ की बल्ले से निकला, 6 रन। और ये दूसरा छक्का काशिफ की बल्ले से निकला, तो इसी के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 41। और ये चौथा सामने का इमरान जंटी, और यहाँ पे एक और झटका, रन आउट इमरान जंटी। गेंद की सामना करे साजिद, आई गेंद की गेंद साजिद ने खेल दिया, लेकिन रन बनाने का कोई मौका न था। मुश्ताक आई गेंद की और ये गेंद बहुत अच्छी गेंद थी, मुश्ताक आई गेंद की, मुश्ताक की गेंद बहुत अच्छी गेंद थी। वंस अगेन मुश्ताक आई गेंद की, मुश्ताक की गेंद बहुत ही अच्छी गेंद थी, मुश्ताक गेंद स्पेशल हमारे तैराकी भाइयों के लिए है ये गाना। और ये गेंद खेल दिया, यहाँ पे ये 5 खान मोहम्मद की गेंद खेल दिया और यहाँ पे अच्छे फील्डिंग का मुजाहरा किया। इस वक्त क्रीज पर मौजूद है साजिद और ये गेंद बहुत अच्छी गेंद थी। वंस अगेन खान मोहम्मद की गेंद खेल दिया साजिद ने, यहाँ पे ओवर का खतरा, लेकिन मिस फील्डिंग हुई यहाँ पे तीनों खिलाड़ी। ओ अच्छा बॉलिंग किया, अंपायर को क्रॉस किया और गेंद के अगेंस्ट सीधा गोल। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन बॉलिंग शुरू है टांक पठानकोट की जानिब से। मेहमान खिलाड़ी है सबसे सबा देखिए गहराई से इसका मशहूर है। ब्यूटीफुल बॉलिंग स्लो चेंजर पे अच्छा बॉलिंग किया माशाल्लाह पठानकोट, बहुत खतरनाक अंपायर को क्रॉस किया, गेंद और गेंद सीधा ऑफ स्टंप की तरफ से। जिसका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने हमारा टूर्नामेंट को इज्जत दी। सीधा ऑफ स्टंप की तरफ से बाउंड्री से बाहर 6 रन।
احمد آئی گیند کی، نور احمد کی بہت اچھے کہہ دیا پہ اور احسانی نے جنڈولے کا سکور ہے 61 ان کے 8 کھلاڑی آؤٹ. نور احمد کی ایک گیند بہت اچھی گیند تھی سجاد نے کھیل دیا. اسی طرح مقابلہ ہے نور احمد ونس اگین. نور احمد کی ایک گیند سجاد نے کھیل دیا لیفٹ کی طرف، وہاں پہ فیلڈر موجود تھا. ایک رن اثر ونس اگین نور احمد. نور احمد کی ایک گیند کھیل دیا ساجد نے اور سے مدد باہر پھینک دیا. 6 رن. آج جنڈولہ فخر جنڈولہ کی ٹیم کا رہا کیا کچھ کا دکھائے گا اور یہ کیا کھیل دیا اور سیما سے باہر پھینک دیا. 6 رن. نور احمد آئی گیند کی، نور احمد کی یہ گیند بہت اچھی گیند تھی اور یہاں پہ ایک اور چوکا انجینئر کامران جنڈولہ ٹی وی کی طرف سے. اور یہ گیند کھیل دیا سجاد نے اچھے پینڈ کے وہاں پہ مظاہرہ کیا لیکن اور شاید لاڑے نہ ہے بس. بہت ہی اچھی گیند تھی. اور یہ گیند سجاد نے کھیل دیا ساجد نے وہاں پہ. یہاں پہ یہ گیند زبیر نے کھیل دیا اور سیما سے باہر پھینک دیا. 6 رن. دونوں ٹیموں کے مابین 2 گیندوں پر 9 رنز درکار ہے. 2 گیندیں 9 رنز اپنے جنڈول عوام کے لیے. اور یہ گیند بہت ہی اچھی گیند تھی یہاں اور یہ گیند بہت ہی اچھی گیند تھی. زبیر نے کھیلنے کی کوشش کی. یہاں پہ پٹھان کوٹ نے یہ میچ آسانی کے ساتھ جیت لیا. پٹھان کوٹ کو میری طرف سے اور پورے کڑیوام کی طرف سے مبارکباد.